सिंटन टॉप द वैली ऑफ साइलेंट हॉरर, वो ख्वाब जो शायद ख्वाब नहीं बल्कि कब्रिस्तान की चीख था। साल 2024 की एक सियाह रात, मैं एक ऐसी वादी में खड़ा था जिसकी फिजा मुर्दों की सांसों, बदरूहों की आहों और जमीन की सिसकियों से भरी हुई थी। सब्जा जार उजड़ा हुआ, परिंदे घटती हुई रूहों की मानंद और जंगली जानवर खौफ के बोझ तले दबे हुए गुम। पहाड़ अंधेरों में गायब, हवा जहर आलूद, जमीन सिमटती हुई और आसमान लानतों के बोझ से झुका हुआ। फिर धुन चीर कर फटी और एक नूरानी मगर मौत जैसा होलनाक बुजुर्ग सामने आया। उसकी आंखों में ऐसा कहर था जैसे पहाड़ों की चीखें और दरियाओं की लाशें उसने अपनी आंखों से देखी हो। वो धारा, बेटे सिंथन टॉप पहुंचो। ये वादी बाकरा, पाकीज़ा, महफूज, नाजुक और इंछुआ थी, लेकिन इंसान ने उसे आलूदा, गंदा, बर्बाद, जख्मी और कोड़ा करकट में डूबी हुई लाश बना दिया है। फिर वो मेरा चेहरा पकड़कर बोला, वो बर्फानी जिस्म जो कभी अल्लाह की नेमत था, तुम्हारे गुनाहों की चीर फाड़ दी गई बर्फानी लाश बन चुका है। मैं लरस कर जाग उठा, सांसें टूटी हुई, रूह में कब्रिस्तान की ठंड उतर चुकी थी। सुबह सवेरे फजर की नमाज के फौरन बाद मैं जालंगाम का साइकिल सवार अपनी साइकिल लेकर रवाना हुआ। जैसा कि गुज़श्ता रात ख्वाब में मुझे हुक्म दिया गया था, ये सफर इंसान को बाहर से नहीं अंदर से तोड़ देने वाला था। जालंगाम से निकलते ही रास्ते सब्जाजार, पहाड़, पत्थर, दरख्त सब लरसती हुई खामोशी में डूबे हुए थे। ऐसी खामोशी जैसे सायों ने परिंदों की आवाजें चोरी करके निगल ली हो। सूरज की किरणें पहाड़ों को छूते तो मंजर खूबसूरत लगता, लेकिन हर खूबसूरती के पीछे कोई होलनाक साया, दबकी हुई बदरू, अंधेरी सांस मेरे पीछे चलती महसूस हो रही थी। दरख्तों के बीच से आती हवा पहले ठंडी और पुरसुकून थी, फिर अचानक बदरू की बर्फीली सांस बनकर मेरे चेहरे से टकराई। ऐसा लगा जैसे कोई नादीदा मखलूक मेरा रास्ता सूंघ रही हो। जंगली जानवर कहीं नजर न आए, बस उनके गायब कदमों की दहशत झाड़ियों के पीछे सिसकती महसूस हो रही थी। मनाजिर इल्फरेब जरूर थे, लेकिन उनकी खूबसूरती में बदसूरत जख्मआलूद कचरे के धब्बे शामिल हो चुके थे। आबशारों, चश्मों और चरागाहों के अतराफ इंसानी हाथों की छुड़ी हुई गंदगी जन्नत के चेहरे पर बद्दुआ की तरह चिपकी हुई थी। जब मैं आगे बढ़ा तो खौफ की तह और गहरी होती गई। फिर रास्ते पर मुर्दा परिंदे दिखाई दिए और थोड़ी दूर एक मरा हुआ गीदड़। यूं पड़े थे जैसे वादी ने उनकी आखिरी सांसें चूस ली हों। हर मोड़ पर ऐसा लग रहा था कि घास, झाड़ियों और पत्थरों के पीछे कोई अंधेरी आंख मेरी निगरानी कर रही है। यूं महसूस हो रहा था जैसे पूरी वादी एक जिंदा मखलूक हो जो हर इंसान को सूंघ कर परखती है और खामोशी से निगल लेती है। मैं इस लर्जा खेज सफर को तस्वीर और वीडियो में महफूज करता रहा, क्योंकि ये मंजर देखने का नहीं, महसूस करने का अजाब था। दक्सम के आखिरी किनारे पर वाक़े सियाहती चौकी पर पहुंचा तो वर्दी पोश नौजवान गार्ड निहायत मुहज्जब अंदाज में चेकिंग कर रहे थे। एक मकामी पुलिस एहलकार जो मेरा जानने वाला निकला, नर्म लहजे में एंट्री दर्ज करके खैरियत दरियाफ्त करने लगा। चेकिंग तो जिम्मेदारी से हो रही थी, मगर मसला वहीं बाकी था। वो उस चीज को नहीं देख रहे थे जो वादी को अंदर से मार रही है। प्लास्टिक की बोतलें, चिप्स के पैकेट, पॉलीथीन के थैले और वो जहर जो ये जन्नत आहिस्ता आहिस्ता खामोश जहन्नम में तब्दील कर रहा है। पीछे मुड़कर देखा, पहाड़, दरख्त, रास्ते सब हसीन, लेकिन उनकी खूबसूरती के नीचे एक अंधेरा खुला हुआ दहाना हर जिंदा चीज को निगलने के इंतजार में था। सिंथन टॉप, वो लम्हा जब हकीकत ने ख्वाब को पीछे छोड़ दिया। वो वादी जो कभी बाकरा, पाकीज़ा, महफूज, अनछुआ, नाजुक थी, तबाह, आलूदा, गंदी, बर्बाद, मसमूम, जहर आलूद, बर्बाद, मसमूमे, मसशुदा, लौटी हुई, घुटती हुई, दम बदम, मुरझाती हुई, और सबसे खौफनाक वो खामोशी जो कब्र से पहले की आखिरी खामोशी होती है। गंदगी के पीछे छुपी गैर मरई लानत। मुझे महसूस हुआ
کہ یہاں صرف انسانوں کی آلودگی نہیں، کوئی اور مخلوق بھی ہے، ایسی مخلوق جس کا ذکر گاؤں والے سرگوشیوں میں کرتے ہیں، جو ناپاکی سے نفرت کرتی ہے مگر گناہ دیکھ کر ہنستی ہے، جو انسان کے پیچھے قدم رکھتی ہے مگر کبھی نظر نہیں آتی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ میرے پیچھے کھڑی ہو، میرے کان کے قریب سانس لے رہی ہو یا مجھے چھونے والی ہو۔ یہ جگہ صرف آلودہ نہیں، لعنت زدہ، منحوس، بدروحوں کا مسکن اور روح کو چیر دینے والی آلودگی تھی۔ برفانی لاش، گلیشیائی جسم کی موت۔ وہ برفانی ڈھیر گلیشیئر نہیں تھا بلکہ ایک برفانی لاش تھا، ایک برفانی درندہ جس کا سفید جسم انسانی گناہوں نے چیر پھاڑ کر کوڑے کے نیچے دفن کر دیا تھا۔ اس منظر نے ایسا محسوس کروایا جیسے آسمان سے روشنی کا آخری چراغ بھی بجھ گیا ہو۔ برنگ وادی، پانی نہیں، موت بہہ رہی تھی۔ برنگی نالا پانی نہیں بہا رہا تھا، آلودگی کی چیخیں، بیماریوں کی سسکیاں، تعفن کی بو اور گندگی کا بہتا ہوا خون۔ وہ دھارا جو کبھی زندگی تھا آج بد دعا کی لہر بن چکا تھا۔ یہ پانی نہ پینے کے قابل، نہ کھانا پکانے کے قابل، اور نہ ہی وضو کے لیے پاکیزہ۔ یہ پانی نہیں، ایک زندہ بد دعا تھا۔ زالنگام کے سائیکل سوار کی آواز میرے دل میں جیسے آتش فشاں پھٹ گیا، اور میں زالنگام کا سائیکل سوار نہیں، ایک جلتا ہوا سایہ بن کر چیخا، یہ انسان نہیں، یہ کشمیر کے خون چوسنے والے منحوس درندے ہیں۔ پہاڑ گونج اٹھے، ہوا رک گئی، روحیں کانپ گئی، اور جیسے بزرگ کی سرگوشی سنائی دی، دیکھ بیٹے، میں نے کہا تھا نا، وہ چیخ جو آسمان تک پہنچی۔ میں نے یہ ساری حقیقت ویڈیو میں قید کی اور اسے سوشل میڈیا کے بااثر افراد کے ساتھ شیئر کیا۔ کچھ نے آواز بلند کی، کچھ نے ساتھ دیا، مگر سب سے زیادہ یہ چیخ پھیلانے میں کشتواڑ کے صحافی جناب نائک آصف اقبال صاحب نے میرا ساتھ دیا۔ اس نے اس ویڈیو کو بادلوں کی گھن گرج کی طرح ہر گھر تک پہنچا دیا۔ ویڈیو کا دھماکہ، وادی لرز اٹھی۔ یہ کوئی عام ویڈیو نہیں تھی، ایک لعنت کا اعلان تھی۔ اس چیخ نے حکومت کے سوتے ہوئے اعصاب جھنجھوڑ ڈالے۔ چند لمحوں میں خوف زدہ سرکاری ٹیمیں پہنچی، جنات جیسی تیزی سے صفائی، کوڑے کے پہاڑ کھود کر نکالے گئے، ٹینٹ والوں کی سخت پوچھ گچھ، پوری پہاڑی پٹی نگرانی میں جکڑ دی گئی۔ اب صرف ایک مردہ وادی یہ جگہ، زندہ نہیں، محفوظ نہیں، پاکیزہ نہیں، انسانی نہیں، یہ ہے بدروحوں کا سایہ، آلودگی کی چیخ اور ناپاکیوں کی قبر۔ حتیٰ کہ بکروال اور کشمیری شیپرڈز بھی رکنا نہیں چاہتے، کیونکہ وہ جانتے ہیں یہاں زندگی نہیں، صرف موت کا انتظار رہتا ہے۔ بزرگ کی وارننگ، آنے والی قیامت کا سیاہ سایہ۔ اگر لوگ نہ بدلے، زمین پھٹ جائے گی، پانی موت بن جائے گا، ہوا زہر بنے گی، اور تمہاری نسلیں اپنے ہی گناہوں کے نیچے دفن ہو جائیں گی۔ یہ صرف سنتھن ٹاپ نہیں، کشمیر کی آنے والی قیامت کا ہولناک سایہ ہے۔